मसीह यसु के पाक फतेहमंद जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने मौका बख्शा ताकि आज फिर हम खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को सुने। तो आज हमारा मज़मून है क्या गैर ज़बान रूह का फल है। तो आए हम कलाम अक़दस में से सीखते हैं। तो बराए मेहरबानी करके अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आपसे गुजारिश है अगर आपने कलाम अक़दस के वसीला से बरकत पाई है कलाम को तो कमेंट लाजमी करें, शेयर करें, लाइक करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ें और वो खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को सुने। तो कलाम अक़दस में से हम पढ़ते हैं गलतियों 5 बाब और उसकी 22 और 23 आयत को कलाम अक़दस में मरकूम है। मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेज़गारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मुक़द्दस पौलुस रसूल यहाँ पर समझाना चाहते हैं कि ज़िंदा रहने के लिए इंसान को अपने रूह की नहीं बल्कि खुदा के रूह की यानी कि रूहुल कुद्दस की ज़रूरत है। ईमानदार मसीह बहन भाइयों, ये जो हमने आपके सामने हवाला पढ़ा है इस पर गौर कीजिए क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि ये रूह के फल हैं। रूह के फल एक फ़र्क चीज़ है और रूहुल कुद्दस के नेमतें जो है वो फ़र्क चीज़ हैं। वो अगर हम इन दोनों को देखें रूहुल कुद्दस की नेमतें भी 9 हैं और रूह के फल भी 9 हैं क्योंकि इंसान का जिस्म जो है वो बदन, रूह और जान के साथ मिला हुआ है और इन तमाम तीनों चीज़ों की मौजूदगी की वजह से इंसान की जो सोच है, इंसान की जो ख्वाहिशें हैं वो बुरी दुनिया की ख्वाहिशों की तरफ लग जाती है। ये इंसान के अंदर गुनाह की मौजूदगी को ज़ाहिर करती है। और याद रखें खुदा का रूह जो है यानी रूहुल कुद्दस इंसान के अंदर रूह के फलों को पैदा करता है। ये जो रूह के फल आपके सामने बयान किए गए हैं ये वो कलाम है जो हर ईमानदार के अंदर खुदा का पाक रूह देखना चाहता है। और कलाम में भी लिखा है मगर मैं ये कहता हूँ कि रूह के मुवाफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिशों को हरगिज़ ना पूरा करोगे। याद रखें एक ईमानदार शख्स जो है रूह की नेमतों के साथ साथ रूह की नेमतें जो कलीसिया की तरक्की के लिए है, रूह के फल जो है ये इंसान के किरदार को मुस्बत बनाते हैं और खुदा के कलाम के मुताबिक बनाते हैं। जितने ईमानदार बहन भाई हैं, जितने उन्हें खुदा यसु और मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया है, खुदा उनके अंदर मोहब्बत को देखना चाहता है। और कलाम अक़दस हमें सिखाता है खुदा ने दुनिया में ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और इस मोहब्बत के इवज़ खुदा ने अपने बेटे यीशु और मसीह की मोहब्बत को हमारे अंदर अया कर दिया और हम सब को भी सिखा दिया ताकि हम भी मोहब्बत के साथ एक दूसरे के साथ चलें। क्योंकि रूह के फलों में से पहला फल मोहब्बत है और दूसरा है खुशी। और हम खुशी को देखेंगे, हमें हर वक्त ईमानदार होने के नाते अपनी निजात की खुशी को देखते रहना चाहिए और अपनी निजात की खुशी मनाते रहना चाहिए कि खुदा यीशु अल मसीह हमारे लिए मसलूब हुए, मार गए, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और तीसरी जो रूह के फलों में से तीसरी जो फल है, तीसरा जो फल है वो है इत्मीनान। खुदा का कलाम इत्मीनान, खुदा का इत्मीनान वो है जो इंसानों की खुशी से बाहर है। आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते जो इत्मीनान खुदा का रूह, खुदा का कलाम हमें, मुझे और आपको देता है। क्योंकि कलाम अक़दस में भी यीशु और मसीह फरमाते हैं मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूँ। और याद रखें ईमानदार मसीह बहन भाइयों, जब हमारे पास मसीह का इत्मीनान है
تو اگر ہم یتیم ہیں تو مسیح خداوند فرماتے ہیں کہ میں تمہیں کبھی یتیم اور اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اور اگر ہم مصیبت زدہ ہیں، پریشانی کا شکار ہیں، تو خداوند یسوع المسیح کہتے ہیں دنیا کے آخر تک ہمیشہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اور چوتھا جو روح کا پھل ہے وہ تحمل ہے، اور روح کے پھلوں میں سے ایک ہے کہ ایک دوسرے کے برداشت کریں۔ ہمیں تحمل، پیار، محبت کے ساتھ ہمیں ایک دوسرے کی برداشت کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنے کی ضرورت ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کے ساتھ پیش آنے کی ضرورت ہے۔ اور پانچویں جو روح کے پھلوں کا جو پانچواں ہے وہ روح کا پھل مہربانی ہے۔ خدا یسوع المسیح نے سکھایا کہ ایک دوسرے سے پیار کرو اور اپنے دشمنوں سے بھی محبت کرو۔ اور یہ اعلان خدا یسوع المسیح نے کر دیا کہ اگر کوئی تیرے دائیں گال پہ تماچا مارے تو بایاں بھی پھیر دے، یعنی کہ بدلہ میں لوں گا۔ تو نے اپنے دشمنوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اور مہربانی سے بچوں کے ساتھ پیار کرنی، بڑوں کے ساتھ پیار کرنی ہے۔ اور کلام اقدس میں لکھا ہے مرد حضرات کے لیے، نوجوانوں کے لیے پیغام ہے۔ خدا یسوع المسیح نے کہا ہے ہر بوڑھی عورت کو ماں جان کے محبت کر، اور ہر جوان عورت کو کمال پاکیزگی سے بہن جان کر محبت کر۔ اور جب ہمارے اندر یہ محبت ہوگی تو ہم خداوند کی مہربانی سے سرشار ہوں گے۔ اور چھٹی جو بات ہے وہ نیکی ہے۔ روح کے پھلوں میں سے چھٹا جو ہے پوائنٹ ہمارے سامنے آتا ہے وہ نیکی ہے۔ مسیح کی تعلیم ہے کہ بغیر نسل، بغیر رنگ، بغیر مذہب، بغیر کسی اور چیز کے ساتھ بنی ہوئے انسان کو، ایمانداروں کو، خون خریدے لوگوں کو نیکی کے ساتھ بنے رہنا چاہیے۔ انہیں بغیر کسی رنگ، نسل، مذہب کا امتیاز کرنے سے پہلے خداوند کی محبت کو، خدا کی نیکی کو یاد رکھے، اور دیکھے کہ ہمارے ساتھ بھی اس نے کیسے نیکی کی ہے۔ اور ساتویں بات ہے ایمانداری۔ ایک ایماندار کو سچائی، فروتنی، پاکیزگی کے ساتھ ہمیشہ رہنا چاہیے۔ ایک امان ہی ہے جو ہمیں مضبوط کرتا ہے، ایک امان ہی ہے جو ہمیں دلیری بخشتا ہے۔ اور ہمیں روح کے پھلوں میں سے اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ایماندار ہونے کے ناطے دیانتداری کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہیے۔ حلم، اور آٹھواں جو نمبر آتا ہے وہ حلم ہے۔ خدا یسوع المسیح نے فرمایا، جو یسوع المسیح ہمارے نجات دہندہ ہے وہ دل کے فروتن ہے، اور وہ فروتنی وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے سیکھو، اور کلام خدا میں بھی لکھا ہے وقت پر کرے گا، فروتنی سے رہو تاکہ خدا وقت پر سر بلند کرے۔ اور نامی چیز پرہیزگاری ہے۔ اگر ہم خدا کے روح کی ہدایت کے مطابق زندگی گزارتے ہیں تو خدا کا روح ہمارے ساتھ ساتھ ہے۔ جیسے تمہارا بلانے والا پاک ہے، تم بھی پاک بنو۔ اور ہمیں اس بات سے علم ملتا ہے، عقل ملتی ہے، دانش ملتی ہے کہ خدا یسوع المسیح نے اپنی 33.5 سالہ زندگی، پاکیزہ زندگی گزار کے ایمانداروں کو سکھا دیا کہ وہ بھی پاک بنے، کیونکہ ان کا بلانے والا پاک ہے۔ ہمیں پرہیزگارانہ طور پر زندگی کو بسر کرنے کی ضرورت ہے۔ ایماندار مسیحی بہنوں بھائیوں، اگر مزید آپ روح کے پھلوں میں سے سیکھنا چاہتے ہیں تو پچھلی سیڈیوں میں سے میرے پاس ایک سیڈی ہے، اسے آپ سرچ کر سکتے ہیں روح کے پھلوں کو دیکھنے کے لیے۔ تو آج ہم نے سیکھا ہے روح کی نعمتیں 9 ہیں، روح القدس کی نعمتیں جو ہیں وہ 9 ہیں، اور روح القدس کے پھل بھی جو ہیں وہ 9 ہیں۔ روح القدس کی نعمتیں جو ہے وہ انسان کو کلیسیا میں خدا دیتا ہے تاکہ وہ کلیسیا کی ترقی کرے۔ اور روح کے پھل جو ہے وہ ہمیں، روح کے پھلوں میں جب ہم قائم رہتے ہیں تو وہ ہم ایک دوسرے کے لیے ٹھوکر کا باعث نہیں بنتے، بلکہ ہم ایک دوسرے کی ترقی کا باعث بنتے ہیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، اور ہمیشہ اپنے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔